ਅੱਖ ਬੰਦ ਹੋਣ ਦੀ ਦੇਰ ਹੈ, ਪਤੇ ਲੱਗ ਜਾਣਗੇ। ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਅੱਖ ਬੰਦ ਹੋਣ ਦੀ ਦੇਰ ਹੈ। ਜਾਗنا ہے जाग ले आज फलक के साए तले और हशर तक सोना पड़ेगा खाक के साए तले। आज जागना है तो जाग लवो, इतना आसमान है, इतना सारा ही होना है। उत्ते सलैबां पईयां होणियां, वो भी सावण के दिनों में पानी अंदर चला जाना ते ढह जानियां ते मुड़ के लप्पी बुक्की मट्टी पा के कर दे ढेर उचेरा दे दर्द घरां नूं वंजन ते परत न पावन फेरा। हाँ ये चले जाना है सारा कुछ, क्यों जी? हाँ इस वास्ते ए काम छड़ दिओ। ए हुण जनाब ईद पड़ी ते बाहर जाके जनाब दुंबे सट्टे ते जनाब ओ जी ओनू दिओ, गरीब नूं भी कोई दित्ते करो गोश्त। वो हुण हदीसां ते मैं सामने लिआया जिहड़ियां किताब दहाजा विच हुजूर ने फरमाया जिहड़ियां बातां। एक साल गरीब आ गया पिंडां तो मदीना पाक, हुजूर ने फरमाया भाई 3 दिनों तो बाद गोश्त किसी नूं रखण दी इजाजत नहीं। दूसरा साल आया तो फिर साहबा चले गए, अर्ज की थी हुजूर वो पिछले साल वाला ही हुक्म है। पिछले साल मोमिन इसको कहते, आपू मुफ्ती थे, आपू ही काजी, आपू मसले थे, आपू मुफ्ती घर बैठ के जनाब नहीं मेरा ख्याल है ये मसला ऐसे होना चाहिए। अर्ज की थी हुजूर वो पिछले साल की तरह ही होना है। हुजूर ने फरमाया अल्लाह के बंदो पिछले साल तो वो गरीब आ गए थे, देहात के लोग आ गए थे, तो इसलिए मैंने कहा था आप किसी किस्म की गोश्त रखने की 3 टन तक सारा तकसीम कर दो। अब तुम्हें इजाज़त है, रखो उसको सुखाओ जो मर्जी करो, अब तुम्हें वो ममानत नहीं है जो पिछले साल की थी। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम खुद उम्मुल मोमिनीन फरमादियान हुजूर के सामने एक दुम्बा ले आया गया, यतौ फी सवादिन व यंजुरु फी सवादिन व यबरुकु फी सवादिन। एक मेंढा ले आया गया हुजूर के सामने अकराना सिंगा वाला, ਜਿਹੜਾ चलता भी स्याही विच सी, यानी ਉਹਦੇ पैर भी काले सन और देखदा भी स्याही विच सी, यानी ਉਹਦੀਆਂ ਅੱਖਾਂ मुबारक ਜਿਹੜੀਆਂ ਹਨ ਉਹ सुरमगी सन, ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਬਹਿੰਦਾ भी स्याही विच सी, यानी ਜਿਹਦਾ पेट ते पहलू ਉਹ भी स्याह सन। ऐसा मेंढा ले आया गया तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया या आयशा तो हलुम्मिल मुदियता, फरमाया आयशा जरा छुरी लाओ। और जब फरमानियान मैं छुरी ले आई तो हुजूर ने फरमाया इश्क़ज़िया बिहजरिन, फरमाया इनू जरा पत्थर ते तेज करो। फिर फ़ाख़ज़हा वाख़ज़ल कब्शा, फिर हुजूर ने वो छुरी पकड़ी, फिर हुजूर ने वो मेंढा पकड़ा। फ़अज्जाऊ, मैं गरीबों के लिए हदीस पढ़ रहा हूँ तो गरीब है भी परेशान रहते। फिर हुजूर ने वो मेंढा पकड़ा, फ़अज्जाऊ, हुजूर ने फिर उस मेंढे को लिटाया। सुम्मा क़ाल अल्लाहुम्मा तक़ब्बल मिन मुहम्मदिन व आले मुहम्मदिन व मिन उम्मत मुहम्मदिन। क्यों जी? ऐडा खूबसूरत मेंढा ते फिर छुरी उम्मुल मोमिनीन तेज की थी ते हुजूर ने लिटा के ते जब छुरी रखी ना उदे गर्दन ते अर्ज की थी या अल्लाह ये मेरी तरफ से भी कबूल फरमा, मेरे आल की तरफ से भी, और क़यामत तक जो उम्मती ताकत न रखता हो उसकी तरफ से भी कबूल फरमा। और तू आया ना दरते क्यों बद नसीबा ओ हजारा रंगा में, तू आया ना दरते ओ क्यों बद नसीबा। उबैद बिन फिरोज ताबी हैं, वो हजरत बर्रा बिन आजिब को पकड़ लगे और दसो जी माला यजूज़ु फिल अदाही, उन्होंने कहा दसो जी कुर्बानी केड़े जानवर नाजायज़न। सुनो जरा अदब रसूल सुनो, मुंह धोण का पता ना हो तो बंदा बह के हुजूर के बारे गल करे। हजरत बरा बिन आजिब कहने लगे काला काम फीना रसूलुल्लाह, उन्हें कहा सुनो हुजूर ने सानू एक दिन खुतबा इरशाद फरमाया और हुजूर ने दसिया केड़ा केड़ा जानवर कुर्बानी नाजायज़ है। लेकिन ए गल बड़ी कान खोल के सुननी, घर बैठ के आपू ही मुफ्ती हो सारे, ज़ाहिर है तुसां दीन नाल खुद बेजार हो। क्यों जी? लाजरम अज़ कुव्वत दी बद ज़न्नस्त और कारवाने खेशरा खुदरा ज़न्नस्त। इकबाल कहना यकीनन तुझे दीन की ताकत का पता नहीं था, हाँ तू यकीनन तू दीन से बदजन था और यकीनन तू नमाज पढ़ने से भी आ रही था, कुर्बानी देने से भी आ रही था और नेकियां करने से भी आ रही था, मस्जिद में आने से भी आ रही था और ज़कात देने में से भी तू आ रही था, हज करने से भी तू पैसे बचाता था और राय खुदा में देने से भी तू पैसे। लाजरम अज़ कुव्वत दी बदजन्नस्त और कारवाने खेशरा खुदरा ज़न्नस्त। इकबाल कहता यकीनन तेनू दीन दी पावर दा पता नहीं है, इस वास्ते अब ट्रंप और मोदी को डाकू बनने की जरूरत नहीं, तो खुद ही दीन का डाकू बन गया। गा बाकलीसा साजबाज गा पेशे दैरियां अंदर न्याज, कदी तू ईसाइयां दे सामने सर झुकाना, कदी तू बुत परस्तां दे सामने सर झुकाना। इकबाल कलंदर लाहौरी, मैं तो सिर्फ शेर पढ़न दा मुजरिम हां, इकबाल ये गल कीती
کہنا لا جرم از قوت دین خود بد زن کیوں جی تو کہندے نا چھڈو پرے جو جتھے کوئی لگیا مولی صاحب لگے ہی رہن دیو تے میں کہا پھر رسول اللہ نے اتنی بڑی جنگ کیوں چھیڑی اے نون والقلم وما یسطرون ما انت بنعمت ربک بمجنون وان لک لاجرا غیر ممنون وانک لعلی خلق عظیم فستبصر ویبصرون بایکم المفتون ان ربک هو اعلم بمن ضل عن سبیلہ وهو اعلم بالمہتدین فلا تطع المکذبین ودوا لو تدہن فیدہنون۔ اے قرآن دی جا گھر پڑھنا ہے اللہ نے فرمایا میرے حبیب مشرکین مکہ تو یہ چاہتے ہیں کہ تھوڑا سا آپ نرم ہو جائے تو پھر تھوڑی سی وہ بھی نرمی کر دیں، آپ کو پتھر نہ ماریں، آپ پر اوجریاں نہ پھینکیں، پھر بلال کو نہ نہیں ماریں گے، وہ حباب کے جسم میں سوراخ نہیں کریں گے، حضرت سمیہ کے ٹکڑے نہیں کریں گے، آپ تھوڑے سا نرم ہو جائیں۔ آج لوگ ہمیں یہی کہتے ہیں مولانا صاحب تھوڑی سی نرمی کرو، میں آگا چلیا جے نرمی کی جائے پھر دین نہیں رہندا، پھر وہی کچھ بن جانا جڑا تسی ویکھ رہے ہو۔ ہاں جی پھر سملیاں بھی ختم نبوت ڈاکے پہ جاندے، پھر ممتاز بھی تختہ دار ہوتے چلا جاندا، جدو دین وچ نرمی آ جائے تے مسجداں دے سپیکر بھی اتر جاندے، مسجداں دے صفاں بھی 6-6 فٹ تے پھر بن جاندیاں، پھر حج بھی بند ہو جاندے۔ ہاں جی اسی طرح سختی رہندی نا، نہیں بھائی مسجد میں 6 فٹ پر کیسے کھڑا ہو سکتا ہے؟ جب رسول اللہ نے فرمایا کہ صف کو قطع کرنے والا اللہ اس کو قطع کر دے گا، تو ہم کیسے حضور کے فرمان کے غضب نہ، ہم نے غضب اپنے اوپر نہ، نہیں بس ٹھیک ہے اے جڑی گل ہے یاد رکھنا۔ ہن گل میں جڑی کرن لگا ہوئے وے حضرت براء بن عازب صحابی کہن لگے کہ قال قام فینا رسول اللہ، حضور تے کھڑے ہوئے خطبہ دین واسطے، لیکن اصحابی اکثر من اصحابی واناملی اکثر من اناملی۔ ہے جی مولانا یہ بندہ جی میں اود پہاڑ حضور چڑھے نا، کیوں جی فرجف بہم تے اود پہاڑ انج ہویا انج ہونے دا معنی میں نہیں کرتا، لوگوں کو ہضم نہیں ہوندا بھائی اود پہاڑ خوشی نال کی ہویا۔ پھر اتنے بڑی سنجیدگی تاری انگوٹھے چومن دی واری آوے تاں بھی یہ سنجیدہ ہے، کہندا میں دیکھے انگوٹھے چوم رہا، کیا بات، یہ اچا نعرہ لا رہا، یہ ہاتھ چک رہا، یہ پھر پیسے کدھر گئے جو بیچارہ ہے ہاتھ چاہے گا، تو پھر یہ لیڈر کیڑی گل دا ہے، پھر کیوں جی یہ چودھری پھر کیڑی گل دا ہے؟ اود پہاڑ انج ہلیا، جے میں صحیح ہوندا نا تو میں اٹھ کے تانوں دسدا میرے اندر جڑی کیفیت تاری کہ صحابی رسول گل کے کیتی، انہاں کیا حضور نے اٹھ کے سانو دسیا اربع لا تجوز فی الاضاحی، حضور نے 4 جانوراں دی وضاحت کیتی کہ ان کی قربانی نہیں ہو سکتی، کہندے حضور نے تو انج کیتا سی انج کر کے خطبہ دین دیا انج کر کے، لیکن سنو تابی میں ایسے نہیں کر سکتا، اس لیے کہ میرا ہاتھ حضور کے ہاتھ جیسا نہیں، اور میری انگلیاں حضور کی انگلیاں جیسی نہیں، اس لیے میں تجھے ایسے کر کے تو نہیں بتا سکتا، لیکن یہ حضور نے فرمایا تھا کہ 4 جانور قربانی میں جائز نہیں، العوراء البین عورها والمریضۃ البین مرضها والعرجاء البین ضلعها والعجفاء التي لا تنکا۔ حضور نے فرمایا ایسا جانور جڑا بالکل اودی اکھ تو واضح ہوئے کہ او نابینا ہے یا کانا ہے، حضور نے فرمایا اس جانور کی قربانی جائز نہیں، ایسا بیمار جس کی بیماری بالکل واضح ہو اس کی قربانی جائز نہیں، ایسا لنگڑا جس کا لنگڑا پن بالکل واضح ہو اس کی قربانی جائز نہیں، اور ایسا جانور جس کی ہڈیوں کے اندر گودا بھی نہ ہو اس کی قربانی بھی جائز نہیں۔ یہ 4 جانور کہتے ایسے یار جڑے صحابہ این کرن نو بھی بے ادبی سمجھتے ہو، وہ حضور دی ذات دا کتنا احترام کر، تم آیا نہ درتے ہو کیوں بد نصیبہ،